बुशरा बीबी के वीडियो बयान पर डेरा गाजी खान और राजनपुर में मुकदमे टेलीग्राफ एक्ट के तहत दर्ज हुए। मतन के मुताबिक बुशरा बीबी ने लोगों को वरगलाने के लिए नफरत अंगेज बयान दिया। सऊदी अरब के खिलाफ बयान देकर अवाम के जज्बात से खेला गया। कल जो बयान आया, इससे बड़ी पाकिस्तान के साथ दुश्मनी नहीं हो सकती। सऊदी अरब के खिलाफ जहरीला बयान नाकाबिल मुआफी जुर्म है। जो हाथ पाक सऊदी ताल्लुकात में रुकावट बनेगा, कौम उस हाथ को अपने हाथों से तोड़ेगी। पाकिस्तान के मफादात से किसी को खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, ये लोग जहर आलूद बयान दे रहे हैं जिसके पाकिस्तान को नुकसान का इनको अंदाज़ा नहीं। सऊदी अरब ने हर दौर में पाकिस्तानी अवाम की भरपूर मदद की और 77 साल में कभी कोई मुतालबा नहीं किया। आज सऊदी अरब के बादशाह और वलीअहद खुलकर पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं। जिस दोस्त भाई का ये रवैया हो, उनके खिलाफ जहर उगला जाए तो वो क्या कहेंगे। बुशरा बीबी के बयान पर पीटीआई क़यादत में तशवीश। पीटीआई के मुतादिद रहनुमाओं ने बुशरा बीबी के बयान को ज़ाती बयान करार दे दिया। पार्टी ज़राए के मुताबिक बुशरा बीबी का सियासत में अमल दखल नहीं, बयान को पार्टी पॉलिसी करार नहीं दिया जा सकता। बुशरा बीबी के बयान को सियाक़ व सबाक़ से हट कर पेश किए जाने को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पीटीआई के एहतजाज से कबल इस्लामाबाद में गैर इलानिया लॉकडाउन, हॉस्टल, गेस्ट हाउस और होटल सब बंद। मोटरवे पर गाड़ियों के लिए नो एंट्री के बोर्ड्स लगा दिए गए। जुड़वा शहरों में चलने वाली मेट्रो बस सर्विस बंद रहेगी। रावलपिंडी इंतजामिया का आज सुबह 8 बजे से तमाम होटल्स और गेस्ट हाउसेस खाली करने का हुक्म। इस्लामाबाद पुलिस ने शहर के अहम दाखिली रास्ते बंद करना शुरू कर दिए। ईरान एवेन्यू मार्गला रोड के अतराफ कंटेनर्स लगा दिए। एहतजाज रोकने के लिए 30,000 इजाफी नफरी इस्लामाबाद पहुंच गई। सिंध से 5,000, आज़ाद कश्मीर से 1,000 एहलकार शामिल। एफसी के 5,000 एहलकार भी दारुल-हुकूमत पहुंच गए। पंजाब में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। हुकूमत रुकावटें हटाने का मुकम्मल बंदोबस्त कर लिया है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, हर सूरत इस्लामाबाद पहुंचेंगे। वज़ीर-ए-आला अली अमीन गंडापुर ने कहा, बानी पीटीआई की एक कॉल से हुकूमत के औसान खता हो गए। वफाक और पंजाब हुकूमत ने बौखलाहट में मोटरवे शाहराहें बंद कर दी। हुकूमत मुल्क बंद करके अवाम को तकलीफ ना दे, एहतजाज पुरअमन होगा। वज़ीर-ए-आला हाउस केपी में पीटीआई का गैर रस्मी इजलास। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, वज़ीर-ए-आला अली अमीन गंडापुर, शेख वक़ास अकरम की शिरकत। एहतजाज की हिकमत अमली तैयारियों का जायजा लिया गया। इजलास में हर सूरत एहतजाज का फैसला। डी चौक पर धरना दिया जाएगा। सेक्रेटरी इत्तलात शेख वक़ास कहते हैं, 24 नवंबर को कौम सड़कों पर होगी। आइन पुरअमन एहतजाज का हक देता है, जिसे किसी सूरत सरेंडर नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के हुक्म पर 100% अमल होगा। जलसा जुलूस की किसी सूरत इजाजत नहीं देंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, जो दफा 144 की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। किसी मुज़ाकरात की जरूरत नहीं और ना होने चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, हम बानी पीटीआई से किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं कर रहे। अली अमीन गंडापुर का कहीं ना कहीं इस्टेब्लिशमेंट से राब्ता जरूर है, इसीलिए रिहाई के बाद बुशरा बीबी को पेशावर भेजा गया। पीटीआई में नंद भावच की लड़ाई चल रही है। बुशरा बीबी पार्टी पर कब्जा करना चाहती हैं। पीटीआई और फैज हमीद में कोई फर्क नहीं, दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं। इस्टेब्लिशमेंट का जिस लेवल के ऊपर जब इन्होंने जलसा अपना मुलतवी किया था 22 सितंबर से 5 अक्टूबर तक, उसी लेवल पे उस वक्त भी इनकी बात हुई थी। राना साहब, रिहाई को मुमकिनात में से ना समझा जाए। मुमकिनात में तो है, नामुमकिनात में जो है वो नहीं कहा जा सकता। पीटीआई के एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का लेवल 5 अक्टूबर वाला है। राना सनाउल्लाह का कहना है, वज़ीर-ए-आज़म की मुशीर का प्रोग्राम एतराज़ में बानी तहरीक इंसाफ की रिहाई को नामुमकिन नहीं कहा जा सकता। अगर वो केसेस में बरी हो जाते हैं तो रिहाई मुमकिन है।
حکومت کے پی ٹی آئی کے ساتھ کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہو رہے۔ 24 نومبر کے احتجاج کی کال فلاپ ہو گئی۔ معاملہ 2-3 دن میں نمٹ جائے گا۔ بشرا بی بی اور ان کے شوہر نے سعودی عرب سے متعلق جھوٹ گھڑ کر پوری امت کو نقصان پہنچایا۔ نو مئی کیس کے پہلے 10 مجرموں کو انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سزائیں سنا دی۔ 3 ملزمان کا تعلق اسلام آباد، 2 کا باجوڑ اور 1 کا راولپنڈی سے ہے، جنہیں 4 سال قید کی سزائیں سنائی گئیں۔ مقدمہ 2022 میں فیض آباد کے مقام پر احتجاج کے دوران درج کیا گیا تھا۔ سزا پانے والوں میں تمام ملزمان ضمانت پر تھے۔ دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ عدالت نے دہشت گردی کے دفاع سے بری کرتے ہوئے کار سرکار میں مداخلت پر سزا سنائی۔ سزا پانے والوں میں 4 افغان شہری بھی شامل ہیں جو پاکستان کے مختلف علاقوں میں مقیم تھے۔ افغان شہریوں کو 6 سال تک قید سزا سنائی گئی۔ 17 ملزمان میں 1 کو بری کر دیا گیا، جبکہ 6 روپوش ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے گئے۔ دشمن ناصر کے مذموم عزائم کو ناکام بنانا بلند ترجیح ہے۔ فوج قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مل کر امن دشمنوں کو خاتمہ کرے گی۔ پاک فوج اداروں کے ساتھ مل کر دیرپا امن اور استحکام یقینی بنائے گی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا پشاور کا دورہ۔ آرمی چیف کو سیکیورٹی صورتحال، انسداد دہشت گردی آپریشنز پر بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور فیلڈ کمانڈرز بھی بریفنگ میں موجود تھے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف کا دورہ صوبائی ایپیکس کمیٹی کے آئندہ اجلاس کی تیاری کے لیے ہے۔ جنرل عاصم منیر کا شہداء اور غازیوں کو بھرپور خراج تحسین، کہا مادر وطن کے دفاع کے لیے ایسی قربانیاں قومی استحکامت کی بنیاد ہیں۔ آرمی چیف نے قوم اور سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے مقابلے کے لیے پرعزم ہیں۔ دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے جوانوں کے بلند حوصلے اور عملی تیاری کو سراہا۔ دہشت گرد نیٹ ورکس اور قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے والے عوامل کے خاتمے کے عزم کا اعادہ۔ آئیڈیاز 2024 میں 50 سے زائد ملکوں اور 350 سے زائد غیر ملکی وفود نے شرکت کی۔ پاکستان کے سامان حرب کو دنیا میں خوب پذیرائی ملی۔ سٹارٹ اپ میں نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پاک کو ایوارڈ دیا گیا۔ انٹرنیشنل کیٹیگری میں سب سے بڑے اسٹال پر ترکیہ کو ایوارڈ ملا۔ بڑے دفاعی اسٹال پر دوسرے نمبر پر چین کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ نیشنل کیٹیگری میں ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا کو ایوارڈ دیا گیا۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف کی کراچی ایکسپو سینٹر آمد۔ دفاعی نمائش اور سیمینار آئیڈیاز 2024 کا دورہ کیا۔ نیول چیف نے غیر ملکی عسکری حکام اور دفاعی صنعت کار کے نمائندگان سے ملاقات کی۔ بحری دفاعی ٹیکنالوجی میں ترقی، عالمی دفاعی رجحان اور مستقبل کے تعاون پر تبادلہ خیال۔ نیول چیف نے علاقائی سلامتی کو مستحکم کرنے میں عالمی شراکت دار پر زور دیا۔ سندھ حکومت نے محکمہ ٹرانسپورٹ کی زمینیں خالی کروانے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ چیف سیکرٹری آئی جی سندھ اور اینٹی انکروچمنٹ کے معاونت حاصل کرنے کا فیصلہ۔ سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی بورڈ کے اجلاس سے خطاب میں شرجیل میمن نے کہا زمینوں سے قبضے کے جلد خاتمے کو یقینی بنایا جائے۔ جن زمینوں پر سرکاری دونوں کے دفاتر ہیں ان کو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔